बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज का लेक्चर क्लाइंट्स और जो जूनियर लॉयर्स हैं और जो मेरे लॉ स्टूडेंट्स हैं उनकी स्पेशल फरमाइश पे है कि अपील अगेंस्ट एक्विटल में 417 CRPC में अक्सर जो फैसले होते हैं वो डिसमिसल में ही आते हैं और ये कहा जाता है कि ऑलरेडी जो मुल्जिम है वो इनोसेंट होता है और जब वो एक बार बरी हो जाता है तो वो डबल इनोसेंट हो जाता है। तो डबल इनोसेंस वाली जो एक जजमेंट होती है तो उसमें जो जब अपील अगेंस्ट एक्विटल आती है तो अपील अगेंस्ट एक्विटल अक्सर 90% डिसमिस हो जाती है। तो आप सबकी गुजारिश आई कि ऐसी जजमेंट्स और ऐसे ग्राउंड्स बताए जाएं कि जिनसे पता चले कि इन ग्राउंड्स और इन जजमेंट्स की रोशनी में जो एक मुल्जिम ट्रायल कोर्ट से हाई कोर्ट से बरी हो जाता है तो फिर सुप्रीम कोर्ट तक उसे दोबारा फुल डोज फुल पेनल्टी बड़ी सज़ा जो है वो बाइज्जत बरी वाले मुल्जिम को दोबारा सबसे बड़ी मेजर पेनल्टी और मेजर पनिशमेंट जो है वो कैसे दिलवाई जाए और किन ग्राउंड्स पे दिलवाई जाए। तो आज का लेक्चर है अपील अगेंस्ट एक्विटल 417 CRPC। My name is Ghulam Sajjad Gopang. I am MBA Finance First Position Holder from IBA University of Sindh Jamshoro. I am LLB First Position Holder from Quaid-e-Azam Law College Nawab Shah Sindh. I am the first advocate Supreme Court in the history of Nawab Shah Bar Association and I am the youngest lawyer of Supreme Court. मैंने 2005 में अपनी वकालत का आगाज़ नवाब शाह सिंध से किया। मैं 2017 में नवाब शाह की तारीख का पहला एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट बना और 2017 में ही मैं नवाब शाह से इस्लामाबाद शिफ्ट हो गया और 2017 से लेके आज तक मैं सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद में ही वकालत करता हूँ, इस्लामाबाद में रहता हूँ और रावलपिंडी और इस्लामाबाद के मुख्तलिफ लॉ कॉलेजेस में पढ़ाता भी हूँ। My more than 1000 cases are pending at Supreme Court and more than 100 cases are reported in PLD Law Books of Pakistan. मेरे जो 3 फेमस केसेस सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्ट हुए हैं उनमें पहला है 2019 SCMR पेज नंबर 2063, ये रिव्यू जुरिस्डिक्शन का केस है और मेरा दूसरा फेमस केस है PLD 2020 सुप्रीम कोर्ट 293 जो बेल बिफोर अरेस्ट का केस है और जो मेरा तीसरा रिपोर्टेड फेमस केस है वो PLD 2022 सुप्रीम कोर्ट पेज नंबर 64 है सैक्ड एम्प्लॉइज केस जिसमें मैंने 1500 से ज़ायद जो मुलाजमीन थे उन्हें अपनी मुलाजमत पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बहाल करवाया। मसरूफियत की वजह से कभी कभी मैं कॉल्स अटेंड नहीं कर सकता, इसलिए आप सबसे हर लेक्चर में यही गुजारिश होती है कि या तो मंडे टू फ्राइडे मुझसे सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद में मुलाकात कर लिया करें या मेरे व्हाट्सएप नंबर 033326826662 पे मैसेज कर लिया करें। मैं और मेरी लीगल टीम जैसे ही अपने बिजी शेड्यूल से फारिग होंगे तो आपसे कोऑर्डिनेट करेंगे और आपको गाइड करेंगे। मेरा यूट्यूब चैनल लॉ ऑनलाइन विद गुलाम सज्जाद गोपांग AC सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और आगे शेयर करें। फेसबुक पे मेरा पेज है गुलाम सज्जाद गोपांग AC और GSG लॉ फर्म, उसे भी लाइक और आगे शेयर करें। अपील अगेंस्ट एक्विटल जो है उसमें जो लॉ है वो क्या कहता है। नंबर 1 ये है कि मेरे ऑलरेडी मेरे चैनल पे लेक्चर्स अवेलेबल हैं कि अक्यूज्ड इज इनोसेंट चाइल्ड ऑफ द कोर्ट एंड अक्यूज इज इनोसेंट टिल हिज कन्विक्शन। जब तक मुल्जिम को सज़ा ना हो जाए तब तक वो मासूम है और अगर सज़ा के बजाय वो बरी हो जाए तो वो डबल मासूम है यानी डबल इनोसेंट है। अब उस डबल इनोसेंट अक्यूज्ड को किस तरीके से एपेलेट कोर्ट से दोबारा सज़ा दिलवाई जाए और ना सिर्फ दिलवाई जाए बल्कि भरपूर मजबूत सज़ा दिलवाई जाए, उसके ग्राउंड्स क्या होते हैं। नंबर 1 आपने पॉइंट ज़हन में रखना है कि अगर प्राइवेट कंप्लेंट है या इलीगल डिस्पोजिशन एक्ट का केस है तो उसमें तो जो कंप्लेनेंट है उसी ने ये अपील फाइल करनी होती है। अपील अगेंस्ट एक्विटल के जी ट्रायल कोर्ट ने बरी कर दिया तो उसको सज़ा दिलाई जाए। लेकिन अगर FIR का केस है, चालान हुआ है, स्टेट केस आ जाता है तो जहन में रखें कि जब भी
अपील अगेंस्ट एक्विटल फाइल करें तो जो सरकारी वकील है उसके थ्रू फाइल करें, क्योंकि वंस द केस इज चालान इन द कोर्ट ऑफ लॉ इट बिकम्स ए स्टेट केस। यानी जब उसका टाइटल आप अगर देखेंगे तो लिखा होता है सरकार बनाम खान मोहम्मद, जान मोहम्मद, अली मोहम्मद या कोई भी नाम, यानी सरकार होती है उसमें मुद्दई। अब अगर उस केस में से मुल्जिम को बरी किया गया है तो द फर्स्ट राइट टू चैलेंज द जजमेंट इज ऑफ स्टेट इटसेल्फ। तो आप गलती ये करते हैं मुद्दई हजरात के, वो कहते हैं कि सरकारी वकील का खर्चा ना करें या उनसे नहीं बनती तो वकील प्राइवेट करके तो उससे अपील कर देते हैं अगेंस्ट एक्विटल। जहन में रखें कि अपील अगेंस्ट एक्विटल में आप कंप्लेनेंट जो है अपना वकील हायर करें। मैं आपको ताज़ा मिसाल देता हूं, एक मर्डर केस में ट्रायल कोर्ट ने इस्लामाबाद से मुल्जिम को बरी किया। वो मेरे पास क्लाइंट आए, चंद दिनों पहले की बात है, तकरीबन 6 महीने पहले की। अब इसमें मेरे पास जो क्लाइंट्स आए उन्होंने कहा सर आप जितनी फीस मांगते हैं हम आपको देंगे, लेकिन हम सरकार से ये अपील दायर नहीं करवाएंगे, आप फाइल करें अपील, आप हमारे यानी कंप्लेनेंट के वकील बने और ये चैलेंज करें जजमेंट के, इसे बाइज्जत बरी किया गया, इसे दोबारा सज़ा दी जाए। तो मैंने उन्हें कहा कि मेरी ये पूरी जो लाइब्रेरी है इसमें पूरी जजमेंट्स का निचोड़ मैं निकालूंगा और पूरा मैं अपील बेहतरीन बनाऊंगा, लेकिन जो फर्स्ट पर्सन है, अथॉरिटी है इस जजमेंट को चैलेंज करने की, दैट इज स्टेट इटसेल्फ। तो अगर आप नहीं कर सकते तो मैं सरकारी वकील से कोऑर्डिनेट करूंगा और मैं उसके थ्रू ये अपील फाइल करवाऊंगा और मैं भी आर्ग्यूमेंट्स उसके साथ करूंगा आपकी तरफ से। बेशक सारा केस मैं ही चलाऊंगा, सारी जो उसमें यानी टेक्निकल जो इश्यूज हैं उनको मैं ही कवर करूंगा, लेकिन जो रिक्वायरमेंट ऑफ लॉ है वो यही कहती है कि स्टेट इटसेल्फ मस्ट चैलेंज द जजमेंट ऑफ दैट कोर्ट इन विच द अक्यूज इज एक्विटेड। जब वो चैलेंज कर देती है, बेशक वो सिंपल एक पेपर में लिख के कह दे कि जी ये जजमेंट इलीगल है और मुल्जिम को सजा होनी चाहिए थी, बाकी संभालना हमारा काम है, प्राइवेट वकीलों का काम है, वो मुद्दई की तरफ से, फरियादी की तरफ से हम भरपूर आर्ग्यूमेंट्स करेंगे। ऐसा ही मैंने किया, पहले वो नहीं मान रहे थे, बहरहाल फिर मान गए, फिर उन्होंने फीस भी मुझे दी और मैंने वो केस कंप्लेन स्टेट के थ्रू फाइल कराया और स्टेट काउंसिल ने भी यही कहा कि सर इसमें केस में तो जान ही नहीं है। मैंने कहा इंशाल्लाह मैं पूरा जोर लगाऊं। उन्होंने कहा सर आप आर्ग्यू कीजिएगा, मेरे तो समझ में नहीं आ रहा कि मैं इसको कैसे आर्ग्यू करूं क्योंकि केस कमज़ोर है। अल्लाह के फजल व करम से ग्राउंड ये था कि स्टेट ने इस जजमेंट को चैलेंज किया और उस पर फिर हमने वो केस रिमांड बैक करवाया मैंने आर्ग्यूमेंट्स करके, और वो केस दोबारा ट्रायल कोर्ट में चला गया कि इस केस को सही एप्रिसिएशन ऑफ एविडेंस की जाए। ये बरी का केस नहीं बनता, आज़ादी का केस नहीं बनता, बल्कि सजाए मौत का केस बनता है। तो ये ख्याल रखें, पहला पॉइंट कि स्टेट की तरफ से अपील अगेंस्ट एक्विटल होनी चाहिए। अच्छा, दूसरा ये होता है कि जब आप की अपील आप दायर करें तो विद इन टाइम करें, आप 90 डेज 60 डेज का वेट ना किया करें। जैसे ही मुल्जिम बरी होता है आप फौरी तौर पे जजमेंट की सर्टिफाइड कॉपी लें और उसको फौरन फाइल कर दें। कभी कभी ऐसा होता है, मेरे एक केस में ऐसा हुआ पिछले साल कि मुल्जिम बाइज्जत बरी हो गया मर्डर केस में और फिर मेरे पास क्लाइंट्स भागे भागे आए कि सर पिछले वकील से थोड़ा केस मिसहैंडल हो गया है, मर्डर केस है और बरी हो गया है मुल्जिम, तो इसका क्या किया जाए। तो मैंने उनसे कहा कि आप फौरी तौर पे फीस का बंदोबस्त करें, मैं आज के आज तैयार कराता हूँ और कल फाइल करता हूँ। तो उन्होंने कहा सर इसमें फीस तो हम आपको देते हैं लेकिन इतनी जल्दी में कोई विजडम। मैंने कहा विजडम ये है कि कभी कभी ऐसा होता है कि मुल्जिमान पे एक से ज़्यादा केसेस होते हैं। जब एक से ज़्यादा केसेस होते हैं तो अगर एक केस में मुल्जिम बाइज्जत बरी हो भी जाए
تو وہ جیل سے رہا نہیں ہو سکتا جب تک باقی کیسز کو کلیئر نہ کرے. تو ہمارے پاس یعنی مدعی حضرات کے پاس اور ان کے وکلاء کے پاس یہ چانس ہوتا ہے کہ اس سینٹنس کو وہاں جو ایکویٹل ہے اسے سسپینڈ کروائے. اگر ہم عدالت میں اپیلیٹ کورٹ میں اسٹرانگ گراؤنڈز دیتے ہیں تو عدالت کے پاس پاور ہے, عدالت اس کو روک بھی سکتی ہے ایکویٹل کو, یا اسی ٹائم بھی ریمانڈ بے کر سکتی ہے. چلے اگر وہ نہ بھی روکے تبھی اسی ٹائم سن کے بھی وہ شارٹ ڈیٹ رکھ کے اور آرگیومنٹس مخالف وکیل کے ہو گئے تو وہ ریمانڈ بے کر سکتی ہے, اور وہ ملزم رہا ہونے سے پہلے ہی دوبارہ وہ جیل میں واپس آ سکتا ہے, اپنی جگہ پہ رہ سکتا ہے, اور مدعی حضرات کا جو نقصان ہوتا ہے ملزم بری ہونے سے اس سے وہ بچ سکتے ہیں. سپریم کورٹ ایک لیٹسٹ ججمنٹ سے سٹارٹ لیتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے 2023 پاکستان کرمنل جنرل 276 اسلام آباد ہائی کورٹ. یہ محمد ابرار خان کا کیس ہے 406 پی پی سی کا. اس میں انہی بنیادوں پہ ملزم جو ٹرائل کورٹ سے باعزت بری ہوا تھا اس سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپیل اگینسٹ ایکویٹل 2023 میں چند دنوں پہلے ججمنٹ آئی ہے, وہ اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور کی اور فل ڈوز دیا, سزا دی اسے. پھر ججمنٹ نوٹ کریں سپریم کورٹ کی پی ایل ڈی 2015 سپریم کورٹ پیج نمبر 348 میاں خالد رسول کا کیس ہے. اس میں سپریم کورٹ نے اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور کی اور جو باعزت بری ملزم تھا اس کو دوبارہ سے بڑی سزا دی, اور جو کیس تھا جس میں سے وہ باعزت بری ہوا تھا اس میں وہ دوبارہ کنوکٹ ہو گیا. پھر 2013 ایس سی ایم آر پیج نمبر 590 سید انور شاہ کا کیس ہے. اس میں سپریم کورٹ نے 2013 ایس سی ایم آر پیج نمبر 590 میں اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور کی اور جو ملزم باعزت بری ہوا تھا اسے دوبارہ سزا سنائی. پھر 2013 ایس سی ایم آر پیج نمبر 565 اس میں بھی ایسے ہی اپیل اگینسٹ ایکویٹل سپریم کورٹ آف پاکستان نے منظور کی. پھر 2010 ایس سی ایم آر پیج نمبر 1835 میں 420 کا مقدمہ انور زیب, اس میں ٹرائل کورٹ نے باعزت بری کیا اور پھر ہائی کورٹ تک وہ اپیل اگینسٹ ایکویٹل ان کی ڈسمس ہوئی. پھر سپریم کورٹ نے باعزت بری ہونے والے ملزم کو 406 پی پی سی اور 420 فراڈ کے کیس میں دوبارہ سزا سنائی. 2007 ایس سی ایم آر پیج نمبر 1017 میں زاہد کے کیس میں سزا سنائی گئی سپریم کورٹ کی طرف سے. اور بلوچستان ہائی کورٹ کا ایک کیس ہے 2016 پاکستان کرمنل جنرل 522 میں بلوچستان ہائی کورٹ کے عبد الباری کے کیس میں عمر قید کی سزا سنائی گئی, جبکہ ملزم باعزت بری ہو چکا تھا, اسے بلوچستان ہائی کورٹ نے دوبارہ سزا سنائی, اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور کی. 2005 ایس سی ایم آر پیج نمبر 1544 میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے راجہ عبد الرحمان کے کیس میں جو ملزم باعزت بری ہو چکا تھا اسے انہی گراؤنڈز پہ دوبارہ سزا سنائی اور وہ اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور ہوئی. پھر 2022 وائی ایل آر پیج نمبر 459 میں فیڈرل شریعت کورٹ نے مسمد یاسین کے کیس میں 367 پی پی سی سے وہ باعزت بری ہو گئی تھی, ان کی بریت جو ہے اس کے خلاف جو اپیل تھی اسے منظور کرتے ہوئے اسے دوبارہ سزا دی. پھر 2021 پاکستان کرمنل جنرل سندھ ہائی کورٹ کا کیس ہے 545 420 کا کیس ہے, اس میں کرنل بقا نواز کا کوئی کیس ہے, اس میں 420 406 میں اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور کی. 2021 ایم ایل ڈی پیج نمبر 149 سندھ ہائی کورٹ کا کیس ہے, محمد نعیم کے کیس میں اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور ہوئی. پھر 2020 وائی ایل آر پیج نمبر 1476 میں سندھ ہائی کورٹ نے ڈاکٹر زیب کا کیس ہے
324 اور 337 اس میں سندھ ہائی کورٹ نے یہ ہولڈ کیا کہ صرف جو گواہوں کی گواہی ہے اس میں کوئی ڈسکرپنسیز آ جائے تو اسے آپ اسی بنیاد پہ بری کر دیں، یہ غلط ہے، بلکہ سی سی ٹی وی فوٹیجز کو بھی ٹرائل کورٹ دیکھے، جو ماڈرن ڈیوائسز ہیں انہیں بھی انالائز کرے اور ان سارے جو ہے ایویڈنسز کی بنیاد پہ دیکھے کہ کہیں پہ اگر کنوکشن بنتی ہے تو کنوکٹ کر دے۔ اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور ہوئی اور بری ہوا آزاد ہوا ملزم دوبارہ سزا پا گیا۔ پھر ایک مرڈر کیس ہے 2019 پاکستان کرمنل جنرل 781 لاہور ہائی کورٹ ممتاز کا کیس ہے، اس میں باعزت بری ہوئے ملزم کو ہائی کورٹ نے عمر قید کی سزا سنائی، اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور کی۔ اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک کیس ہے محمد انور کا 2019 پاکستان کرمنل جنرل پیج نمبر 12444 489F کا کیس ہے جعلی چیک کا، اس میں ملزم باعزت بری ہو چکا تھا، اسے اسلام آباد ہائی کورٹ نے دوبارہ سزا سنائی۔ پھر 2018 پاکستان کرمنل جنرل پیج نمبر 1264 میں کرپشن کا کیس تھا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائبر کرائم کا جو میٹر تھا اس میں شعیب شیخ کا بڑا مشہور کیس، اس میں اپیل اگینسٹ ایکویٹل منظور کی۔ پھر گلگت بلتستان کا ایک کیس ہے 2018 پاکستان کرمنل جنرل پیج نمبر 57، یہ ہے اسٹیٹ ورسز بلعوان شاہ، اس میں باعزت بری ہو چکا تھا ملزم اور باعزت بری ہونے والے ملزم کو سزائے موت سنائی گئی۔ تھینک یو۔